मोअज़्ज़ज़ साथियों, हाशमी खानदान इसकी बड़ी खूबियां हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये खानदान कायनात का सबसे आला, सबसे बेहतरीन खानदान है और बड़ी खूबियों का मालिक है। इस खानदान के एक अजीम शख्सियत, उनका नाम था अबैदुल्लाह बिन अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशम बिन अब्द मनाफ बिन कुसई। बड़े अजीम शख्सियत थे। हिजरत से 2 साल पहले पैदा होते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप कुर्बान हो, अपने इन चचाजाद भाइयों के साथ बेपनाह मोहब्बत किया करते थे। आपने कभी देखा कि जब हम कभी अपने करीबी प्यारों के पास जाते हैं तब उनको, बच्चों को ऐसे पुकारते हैं, बर भाग के आओ, दौड़ के आओ। उबैदुल्लाह भी उन खुशकिस्मत बच्चों में शामिल थे जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सोहबत, ये प्यार, ये नसीब हुआ। इसमें कोई शुबा नहीं है कि इस्लाम के अंदर और इस घराने के अंदर बड़े बड़े अजीम लोग थे जो कि बड़े सखी थे। लेकिन अजीजों, सखावत में अबैदुल्लाह वो एक मिसाल थे, ज़रबुल मिसल थे। बहुत कम लोग होंगे जो इतने सखी होंगे जिस तरह के अबैदुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा थे। इनके बारे में आता है कि ये सबसे पहले लोग थे जिन्होंने रमजान मुबारक के महीने में अपने घर के सामने गली में दस्तरखान लगवाए। राह चलते लोगों से कहते, आओ भाई इफ्तार करके जाए। मेरे अजीजों, मुझे इससे बात याद आई है। सूडान दुनिया के गरीब तीन मुल्कों में से, गरीब तीन कौमों में से एक कौम है सूडानी कौम। लेकिन सुभान अल्लाह, उनकी खूबी है, रमजान के महीने में वो अपने घर के बाहर दस्तरखान लगा लेते। हर आदमी, गरीब है, अमीर है, छोटा है, बड़ा है, क्या करते हैं, अपने घर के बाहर बोरी, छोटा सा टाट, कोई कपड़ा बिछाया और घर के अंदर जो चीज है, पानी है, खाने की कोई चीज है, वो दरवाजे के बाहर रख के बैठ जाते हैं। राह चलते लोगों से कहते, आओ भी बिस्मिल्लाह, हमारे पास इफ्तारी करो। काश अल्लाह करे हमारे यहां भी ऐसा सिलसिला शुरू हो जाए। और मैं कई दफा सोचता हूं, हो सकता है कि यह सिलसिला उन्होंने अबैदुल्लाह बिन अब्बास से ही लिया हो कि वो जो कुछ घर में मुयस्सर होता वो सामने रख देते और लोगों से कहते, आओ लोगों यहां पर इफ्तारी करो। हाशमी खानदान की बहुत सारी खूबियों में से एक खूबी यह है कि बड़े खूबसूरत होते हैं। अबैदुल्लाह भी बड़े खूबसूरत थे और इनके बारे में आता है कि ये हर रोज एक ऊंट ज़बह करते थे। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक ऊंट का गोश्त 100 आदमी के लिए काफी होता है। इनके बड़े भाई अब्दुल्लाह बिन अब्बास 2 साल बड़े थे इनसे। एक दिन उन्होंने इनको कहा कि अबैदुल्लाह, ये क्या करते हो, हर रोज एक ऊंट ज़बह करते हो? कहने लगे, अच्छा भाईजान, अगर ऐसी बात है तो फिर कल से मैं 2 ऊंट ज़बह किया करूंगा। इतनी सख्त थी, इतनी अल्लाह ताला ने दौलत दे रखी थी। और अगला दिन हुआ, माशाअल्लाह, लोग जो है बेशुमार आना शुरू हो गए। एक दिन एक हासद ने उनके साथ एक थोड़ा सा प्रोग्राम बनाया कि इनको जरा नीचा दिखाया जाए। उसने क्या किया, जो वज्जहाल अरब थे, बड़े बड़े अमीर लोग, बड़े बड़े शख्सियात, उनके पास गया और उनसे जाके कहने लगा कि आज आपको अबैदुल्लाह ने अपने घर खाने की दावत दी, दोपहर के खाने की दावत दी, उनके घर आए। लोगों ने उसको कहा ठीक है। दोपहर का वक्त हुआ, जोहर की नमाज पढ़ने के बाद देखा अबैदुल्लाह ने, माशाअल्लाह बड़े बड़े लोग आ रहे हैं घर पे। पूछा भैया क्यों आए हैं? उन्होंने कहा जी आपने तो हमारी दावत की है, हमें आपकी तरफ से दावतनामा गया था, इसलिए हम आपके घर आए हैं। बड़े ज़हीन आदमी थे, फौरन बात को समझ गए। पहले कि कोई बात नहीं, बैठो इंशाअल्लाह। अपने मुलाजिमों को बुलाया, नौकरों को बुलाया, आधे नौकरों को भेजा, कह लगे जल्दी से बाजार में जाओ और जाके फ्रूट खरीद के लाओ।
اور باقی آدھے جو ملازم سے ان سے کیا جلدی جلدی بکرے ذبح کرو، جلدی کھانا تیار کرو۔ تھوڑی دیر گزری، فروٹ آ گیا، مہمانوں سے کہنے لگے بھائی آپ یہ فروٹ کھائیں، آپ کے فروٹ کھانے تک انشاءاللہ کھانا تیار ہو جائے گا۔ لو جی، مہمانوں نے فروٹ کھانا شروع کر دیا، اور تھوڑی دیر کے بعد آدھا پونا گھنٹہ گزرا ہوگا، اس دوران میں کھانا بھی تیار ہو گیا۔ جب لوگوں نے کھانا کھا لیا تو اپنا جو مینیجر تھا، جو ان کا محاسب تھا، کہنے لگے ایسا کرو ذرا مہمانوں کی گنتی کرو۔ مہمانوں کی گنتی کی تو پوچھنے لگے کہ یہ بتاؤ کہ اگر اس طرح کا کھانا جو ہے یہ اگر ہر روز ہم ان کو کھلانا چاہیں تو کھلا سکتے ہیں؟ تو مینیجر نے کہا کہ انہیں حضور کھلا سکتے ہیں۔ کہنے لگے آج کے بعد اعلان کر دو کہ جتنے لوگ آج آئے ہیں سب کے سب اگر چاہیں تو ہر روز آ کے کھانا کھا سکتے ہیں۔ اور پھر عزیزو، ان کے اس کثرت سخاوت کی وجہ سے انہیں معلم جود کہا جانا لگا۔ معلم جود کا جو معنی میں نے لکھا ہے وہ یہ ہے کہ گویا سرتا پا سخاوت کرنے والے، اور ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ سخاوت کے میدان میں وہ ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ ان کا روزانہ کا خرچہ 500 دینار تھا، اور عزیز یہ اس وقت کی بات ہے جس وقت ایک بکری 5 سے 10 درہم میں آ جاتی تھی۔ ان کے گھر میں دسترخوان پر کھانا لگا دیا جاتا، لوگ مساجد سے، مہمان خانوں سے آ رہے ہوتے، ان کے گھر کھانا کھا رہے ہوتے، کسی کو روک ٹوک نہ ہوتی، اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا کہ مہمان زیادہ نہ ہوتے لیکن کھانا پک چکا ہوتا۔ ان سے پوچھا جاتا حضرت اب کھانے کا کیا کرتے ہیں؟ کہتے ایسا کرو کہ جانوروں کو کھانا کھلا دو لیکن کھانا ہر روز اسی طرح پکا کرے گا۔ اور ان کی ایک اور خوبی یہ تھی کہ وہ اپنے مال میں دوسرے لوگوں کو بھی شریک سمجھا کرتے تھے۔ لوگوں کو بلا کے پوچھتے، ان کے احوال پوچھتے، ہاں بھائی کیا حالات ہیں، مالی حالات کیسے ہیں، کسی کا قرضہ دینا ہے، بیٹی کی شادی کرنی ہے، تمہارے کیا مسائل ہیں، گھر ہے، اور اگر وہ کچھ اشارہ کرتا کہ میرے کچھ مسائل ہیں تو فوری طور پر حکم دیتے کہ اس کے سارے اخراجات وہ پورے کر دیے جائیں۔ ان کی زندگی کا ایک بڑا خوبصورت واقعہ ہے، انشاءاللہ اگلی کسی نشست کے اندر آپ سے بیان کریں گے۔ میں نے آپ کو یہ واقعات بیان کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے، ایک تو سمجھ لیجیے اہل بیت کے ساتھ ہم شدید محبت کرتے ہیں، اللہ گواہ ہے، اہل بیت کے ساتھ محبت میں اس کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتا ہوں۔ یہ خاندان بڑے اونچے خاندان ہیں ہمارے تخیلات سے بھی، لیکن اس میں کوئی شبہ نہیں ہے یہ ہمارے لیے باعث مثال ضرور ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہم نے دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔